अस्सलाम वालेकुम। तमाम मेरे बहन भाई, छोटे हैं, छोटों को सलाम, बड़ों को आदाब। तो ये मैं आज का अमल जो है ना वो लेके आई जिनके ऊपर जिनको शक है कि उसके ऊपर कोई जादू हुआ है, काला जादू हुआ है, सफली जादू हुआ है, ऐसा जादू हुआ है कि वो बीमार भी शदीद है। अगर उसको समझ आ रही है कि मेरे ऊपर जादू हुआ है, क्योंकि अगर दवाइयों से उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, टेस्ट टेस्ट जितनी भी रिपोर्टें हैं वो सारी आपकी ठीक आ रही हैं, फिर भी आप बीमार हैं, या फिर आपको डर लगता है, सोते में झटके लगते हैं, या फिर सोते में आपको ना ख्वाब में अजीब अजीब ख्वाब आने शुरू हो जाते हैं। इंसान को समझ नहीं आती कि मुझे ख्वाब क्यों, क्योंकि ये चीज़ें अलामात जितनी भी हैं ना ये जादू की अलामात है। एक तो जिस्मानी जो है ना सबसे पहले इंसान के जो एक तो सर में दर्द जो है ना उसकी शिकायत होती है जिनके ऊपर जादू हो। दूसरा मैदे के ऊपर, मैदे में प्रॉब्लम होती है, खाने पीने में प्रॉब्लम होती है, मैदा चीज़ नहीं हज़म करता, मैदे में मुश्किल होती है। तीसरा कमर में पेन होती है। चौथा जिस्म जो है ना वो जकड़ा जाता है। तो ये काला जादू, सफली जादू, ये इस तरह के जादू जो बंगाली जादू जिस तरह लोग कहते हैं जी बंगाल का जादू है, काला जादू है। तो इस तरह के हर किस्म का जितना भी ये जादू है, ये सिर्फ़ रूहानी, क्योंकि कुरान वाला वो जादू नहीं है, ना हो सकता है। कुरान में कोई ऐसा अमल नहीं है जो नुकसान पहुँचाए किसी को। तो जो भी अगर ऐसी इलामात हैं इंसान में या फिर इंसान शोन है, उसको पता है कि मेरे ऊपर जादू हुआ है, तो वो क्या करे, अगर पढ़ा लिखा बंदा है, औरत है या मर्द है, तो ये 2 लफ़्ज़ हैं, हारूत हारूत मारूत। और इनकी मैं आपको वज़ाहत बता दूँ, हारूत जादूगर था, मारूत भी जादूगर था। जादू इनसे शुरू हुआ था। तो ये इतने अभी तक इनका कुरान पाक में ज़िक्र है। आप जब कुरान पाक में देखेंगे ना तो इसका ज़िक्र कुरान पाक में है, हारूत और मारूत। और इतने कह लें कि जादू जो असल में ना मिस्र से शुरू हुआ है, जादू। मिस्र से शुरू होता हुआ फिर कह लें कि इंडिया में आया, बंगाल में गया, तो इस तरह वो फैलता हुआ बाकी मुल्कों में चला गया। लेकिन अरब अमारात वाले जो है ना वो इन चीज़ों को नहीं मानते, और जो अंग्रेज़ लोग हैं वो मानते हैं। यूरोप में कई ऐसे मुल्क हैं जिनमें वहाँ के लोग जो है ना वो मानते हैं जादू को। तो वो खुद अपना जो उनका अपना चर्च वाले होते हैं, पादरी होते हैं, वो अपना इल्म अपना रखते हैं। क्योंकि पाकिस्तान में मेरी एक दोस्त है, मेरी क्लास फेलो हैं, उसके वाले साहब जो थे ना वो चर्च में पादरी थे। तो उनके अब खैर 5-6 साल हुए, डेथ हो गई है, बहुत ज़ईफ़ हो के उनकी डेथ हुई है। तो वो ये अमल करते थे और लोग उनके पास तवीज़ गंढे के लिए आते थे। तो हम स्टूडेंट लाइफ़ थी हमारी, मेरी दोस्त थी, उनका मेरे घर में आना-जाना था, मेरा उनके घर में आना-जाना था, पास ही थे, करीब ही थे। तो बड़ा यानी कि वो मैं कुरान पाक भी उन्होंने रखा हुआ था, कुरान पाक पढ़ते थे, मेरी दोस्ती उनसे इसीलिए हुई थी कि ये कुरान पाक पढ़ते हैं। तो मैंने अर्ज़ की कि नसरीन अगर आप लोग कुरान पाक भी रखा हुआ है, इसको मानते हैं, पढ़ते भी हैं, तो फिर आप लोग मुसलमान हो जाएँ। फिर उन्होंने कहा कि जिस जगह वो रह रहे थे उनके 20 घर थे, सारे इकट्ठे थे। बिल्कुल लाइन में बराबर में जो आमने-सामने जितने भी घर थे उनके 20 वो सारे अपने उनके रिलेटिव थे, फूफियाँ थी, मासियाँ थी, मामू थे, ननिहाल, ददियाल सारा एक ही जगह था। तो वो कहते हमारा और कोई ज़रिया नहीं है कि हम यहाँ से कहीं और जाके शिफ्ट हो जाएँ। तो मेरे फादर ऐसे हैं कि वो इस काबिल नहीं है कि वो कहीं और जाके प्रॉपर्टी ले लें या हम इनको बेच के कहीं और चले जाएँ, वो जगह थी कब्ज़े वाली। बेनज़ीर जब 1990 में आई थी तो उस वक़्त बेनज़ीर ने वो जगह जो है ना वो कच्ची बस्ती जिसको कहते हैं, वो ऐलान किया था कि कच्ची बस्ती में जो-जो लोग
जिस जिस जगह बैठे हैं तो वहीं बैठे रहें। तो हम उनको मालिकाना हकूक़ देंगे, गवर्नमेंट की तरफ से हम उनको रजिस्ट्रियाँ करके देंगे। ये बेनज़ीर ने ऐलान किया था उस वक़्त, तो उस वक़्त से वो काबिज़ थे। लेकिन उनके पास रजिस्ट्रियाँ नहीं थी, घर पहले के बने हुए थे, 1990 से पहले के बने हुए थे। लेकिन उसके बाद फिर उनको जो है ना वो मालिकाना हकूक़ उनको मिले थे। फिर उनका यही कहना था कि हम जो है ना वो छोड़ के नहीं जा सकते कहीं पे। तो इसलिए हम मुसलमान नहीं हो रहे, लेकिन हम अंदर से ना सब बहन भाई मुसलमान हैं। मेरी वालदा जो है ना वो भी कुरान पाक पढ़ती हैं और मैं खुद कुरान पाक पढ़ती हूँ। मेरे वाले साहब खुद कुरान पाक पढ़ते हैं और अहलाक के चर्च के पादरी भी हैं। बहरहाल फ़ौत हो गए, अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे। तो अब मैं ये अमल आप लोगों को बता रही हूँ, इसका कुछ नहीं है आपने करना, छोटा-सा अमल करना है। ये सीधी हथेली लेनी है। अगर तो कोई लिखा पढ़ा लिखा बंदा है, मिसाल के तौर पे अब मैं पढ़ी लिखी हूँ, तो मुझे लिखना आता है, तो ये वाली उँगली जो शहादत वाली होती है, ये सीधे हाथ से पहले हारूत इशारों से या हरूत, फिर हरूत लिखना। ये 7 दफ़ा आपने हरूत लिखना दाएँ हाथ पे, फिर बाएँ हाथ पे मारूत, मारूत, मारूत। किसी से नहीं, इसी तरह खाली हाथ, कोई स्याही नहीं इस्तेमाल करनी, कोई पेन नहीं इस्तेमाल करना। ये शहादत की उँगली जो है ना आपने वो इस्तेमाल करनी है, ठीक है? दाएँ हाथ से अलहदा लिखना है और बाएँ हाथ से अलहदा लिखना है। तो लिख के इसके ऐसे दोनों हथेलियाँ लेकिन इनके ऊपर आपने फूँक मार लेनी है और अपने बदन के ऊपर, सीने पे, दिल के ऊपर, बाजुओं पे, जिस्म पे फेर लेना है। फिर आपको महसूस होगा ऐसे जैसे आपके अंदर से ना एक झंझाहट सी होगी। आपके जिस्म के अंदर कँपकँपी जिसको कहते हैं, आपको कँपकँपाहट होगी, झुंझट सी आएगी। तो ऐसे होगा जैसे आपके अंदर से कुछ चीज़ निकल के चली गई है। तो उसी वक़्त जितना भी जादू किया होगा ना वो निकल जाएगा जिस्म से, फ़ौरन निकल जाएगा। तो फिर भी अगर आपको थोड़ी महसूस हो ना, तो 2-3 दिन अमल कर लें। तो इंशाअल्लाह सारा मुकम्मल तौर पे जो है ना वो जादू का अमल जो जिस्म के अंदर दाख़िल हो चुका, खून में रच चुका है या किसी ने खिलाया और कई खिलाते भी हैं ना, तो किसी चीज़ में अगर खिलाया भी होगा तो वो भी उसका भी अमल ख़त्म हो जाएगा इंशाअल्लाह ताला। आप करके देखें तो आपको बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। तो इसके बदले दुआ दीजिए और अल्लाह के नाम कुछ ना कुछ देते रहा करें। अल्लाह आपकी हिफ़ाज़त करता रहेगा। अल्लाह से तिजारत किया करो। अल्लाह के बंदों को ना जो गरीब लोग हैं, गरीब गुरबा है, 100, 250 देने से कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। मैं आपको एक बात बताती हूँ छोटी-सी, लेकिन वीडियो थोड़ी-सी बड़ी हो जानी है, लेकिन मैं जल्दी-जल्दी में आपको बता देती हूँ कि राबिया बसरी आधी कलंदरी थी। शहबाज़ कलंदर, लाल कलंदर, दुनिया में 2.5 कलंदर हैं। शहबाज़ कलंदर, लाल कलंदर और राबिया बसरी कलंदर, ये आधी कलंदरी है। वो इसलिए कि ये बसरे शहर की कह लें कि कनीज़ थी, ज़र खरीदी हुई, ज़र खरीद जो है ना कनीज़ थी। उस वक़्त जो गैर मज़हब के लोग होते थे, ताकतवर लोग होते थे, तो एक बाकायदा जैसे मवेशी मंडी लगती है हमारे यहाँ, इस तरह मंडी लगती थी। वहाँ पे बच्चियों को जो जिनके माँ-बाप फ़ौत हो चुके होते थे, जिनका कोई आसरा नहीं था, जो बच्चियाँ लावारिस थीं या औरतें लावारिस होती थीं, उनको लेके मंडी में ले जाके उनकी बोली लगती थी। और जो साबिय हैसियत होते हैं वो कनीज़, उनको ज़र खरीद कनीज़ कहते थे, तो उनको ख़रीद के ले आते थे और वो उनको ख़रीद के लेके आए। तो ख़रीद के वो भी ले आए, ये 2 बहनें थीं और राबिया बसरी को अल्लाह की तरफ से लगाव बहुत था। हालाँकि पहले जब उसको ख़रीदा गया ना, बेचा गया, बेचने से पहले वो बसरे शहर की कंजरी थी। गाना गाना, नाचना वो काम करती थी। एक दिन रात को आ रही है,
ناچ کے۔ فل سردی تھی تو اس نے کیا کیا کہ نالی میں ایک چھوٹا سا کتے کا بچہ پڑا ہوا تھا، تو پانی میں بھیگا ہوا تھا اور اس قدر وہ چیخ رہا تھا سردی سے، تو رابعہ بصری کو بہت زیادہ تکلیف ہوئی اور اس نے محسوس کیا اس کی تکلیف کو، تو فوراً اس کو اٹھا کے تو اپنے پلو میں لپیٹ کے تو گھر لے آئی، آگ جلائی، اس کو آگے آگے کیا، خوش کیا۔ تو وہ کہتی ہے ایک رات کا عمل سے اللہ نے اس کو ایسا علم دیا کہ اس کی تمام پچھلی جتنی بے گناہ تھے سارے معاف کر دیے گئے، اللہ کی طرف لو لگ گئی، ناچ گانا بجانا چھوڑ دیا۔ پھر اس کو خرید لیا گیا، وہ جب خرید کے جس گھر میں گئی ہے وہاں پہ اس نے سارا دن کام کرنا اور ہر رات کو اس نے 1000 نوافل ادا کرنے اللہ کے نام پہ، تو ہر رات۔ پھر ایک دن کیا ہوا کہ ان کے جو مالک تھا اس کو شدت کا بخار ہوا تھا، تو وہ اس نے ایک ہی التجا کی تھی کہ میں سارا دن کام جتنا مجھ سے مرضی لے لیں لیکن رات کو مجھے آواز نہیں دینی۔ تو جو جس نے خریدا تھا اس نے کہا کہ ٹھیک ہے میں نہیں آپ کو آواز دوں گا رات کو، لیکن اس کو بخار اس قدر شدید ہوا کہ وہ آوازیں دینا شروع ہو گئے۔ اس نے اتنی آوازیں دی ہیں رابعہ رابعہ رابعہ، لیکن وہ رابعہ بصری اللہ کی عبادت میں مشغول تھی، اس کو آواز ہی نہیں آئی، اس تک آواز ہی نہیں پہنچی۔ یعنی جو اللہ سے لو لگاتے ہیں نا تو ان کو ارد گرد کوئی چاہے شور بھی کرے نا تو ارد گرد کچھ محسوس نہیں ہوتا کہ میرے آس پاس کیا ہو رہا ہے، آوازیں کہاں سے آ رہی ہیں، نہیں، وہ اللہ کی عبادت میں مشغول اتنی تھی کہ اس کو آواز نہیں آئی۔ وہ آدمی بندہ ان کے پاس آیا کمرے کا، جیسے ہی دروازہ کھولا تو وہ دیکھا کہ سجدے میں ہیں، نفل ادا کر رہی ہیں اور سجدے میں ہیں، تو ایک روشنی چھت جو تھی وہاں سے ہوتی ہوئی آسمان سے ہوتی ہوئی چھت میں سے سراغ کرتی ہوئی رابعہ بصری کے سر کے اوپر جو ہے نا وہ روشنی پڑ رہی تھی۔ وہ جو سین اس نے دیکھا نا آدمی نے تو وہ اتنا غضبناک ہوا کہ اتنا خوف طاری اس کے اوپر ہوا کہ اتنا پسینہ آیا کہ وہ بھاگ گیا واپس۔ صبح ہوا تو رابعہ کے پاؤں پکڑ لے، جب رابعہ بصری اٹھی ہے جا کے مالک کے پاس گئی ہے کہ حضور کام بتائیں، تو وہ فوراً رابعہ بصری کے نا ہاتھ جوڑ کے پاؤں پکڑ لیے کہ آپ میں کچھ بات ضرور ہے، تو میں ڈر گیا ہوں، تو مجھے معاف کر دو، اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی ہو، سخت الفاظ ادا ہو تو میں آپ کو آزاد کرتا ہوں۔ اسی وقت اس کو آزاد کر دیا، رابعہ بصری جو ہے نا وہ آزاد ہو گئی، تو وہ چلی گئی۔ جیسے ہی گئے نا تو اس کے بعد وہ اللہ کی عبادت میں مشغول رہ، اللہ کے کہہ لے کے بندے تھے، تو وہ اللہ کی طرف سے اس کو کھانے پینے کا انتظام جو ہوتا تھا وہ اللہ کی طرف سے ہوتا تھا۔ تو ایک اور بے آسرا عورت تھی، مائی تھی، وہ اس کے پاس رہنا شروع ہو گئی، ایک جھکی ڈال لی، اس میں رہنا شروع ہو گئے۔ جیسے وہاں پہ قیام کیا تو وہاں کا مقامی جو بادشاہ تھا اس کو پتہ چلا کہ ایک رابعہ ہے، اللہ کی ولی ہے، اللہ کی طرف اس کا لگاؤ ہے، تو لوگ اس کو ملنے کے لیے بھی آتے تھے، دم کروانے کے لیے آتے تھے، دعا کروانے کے لیے آتے تھے۔ تو کچھ لوگ آئے دعا کروانے کے لیے، تو رابعہ بصری کی ایک یہ بات تھی کہ جو بھی آتا تھا کھانے پینے کے بغیر ان کو کبھی بھی نہیں اس نے خالی بھیجا۔ تو وہاں پہ کہہ لیں کہ 10 لوگ آ گئے، 10 لوگ آئے ہیں، تو رابعہ بصری نے کہا کہ کھانے کا مائسے کے کھانے کا انتظام کریں، تو وہ کہتی رابعہ بصری گھر میں کھانے کو کچھ نہیں ہے تو مشکل ہے، تو کہتی نہیں آپ کھانے بس برتن تیار کریں، تو وہ برتن تیار کرنا شروع ہو گئے۔ مہمان 20 مہمان تھے وہ بیٹھے ہوئے تھے، کہتے 20 لوگوں کا کھانا کہاں سے آئے گا، کہتا اللہ بھیجے گا۔ وہ کس طرح، کہتا مجھے اللہ پہ یقین ہے اللہ بھیجے گا۔ وہی ہوا کہ باہر دستک ہوئی ہے، تو وہ ایک عورت آئی، اس نے کہا جو مقامی بادشاہ جو اس نے نا اس کے گھر میں دعوت تھی، اس نے غریبوں کو بھی کھانا بھیجا ہے، تو آپ کے لیے بھی کھانا بھیجا ہے۔ تو رابعہ بصری نے جب جیسے رومال اٹھا کے دیکھا تو اس میں وہ کہہ لیں کہ 10 لوگوں کا کھانا تھا،
تو رابعہ بصری نے کہا یہ میرا کھانا نہیں، آپ اس کو واپس لے جائیں۔ وہ عورت واپس چلی گئی، تھوڑی دیر بعد پھر آئی ہے، آ کے دیکھا تو 6-7 لوگوں کا کھانا تھا۔ پھر اس نے کہا کہ یہ کھانا جو ہے نا یہ بھی میرا نہیں ہے، آپ واپس اس کو لے جائیں۔ تیسری بار آئی ہے تو اس نے رابعہ بصری کے پاؤں پکڑ لیے، پاؤں پکڑ کے تو معافی مانگی کہ رابعہ بصری مجھ سے بہت بڑی غلطی ہوئی، میں غریب ہوں، میرے بچے چھوٹے چھوٹے ہیں، میری بیٹی ہے بیوہ وہ بھی میرے گھر آئی ہیں، تو بادشاہ سلامت نے 20 لوگوں کا ہی کھانا آپ کی طرف بھیجا ہے، تو مجھ سے غلطی ہوئی ہے کہ میں نے پہلے 10 لوگوں کا کھانا، آدھا کھانا میں نے پہلے رکھ لیا کہ چلیے آدھا آپ کو دے دوں گی، آدھا میں اپنے گھر لے جاؤں گی۔ تو آپ نے جب کہا تو کہ یہ میرا کھانا نہیں ہے، اب میں واپس جا کے بادشاہ کو بتا نہیں سکتی تھی، اس لیے پھر میں نے اس میں سے اور ڈال کے تو میں لے آئی۔ آپ نے پھر دوبارہ مجھے کہا کہ یہ لے جاؤ واپس، یہ میرا کھانا نہیں ہے۔ پھر مجھے اللہ کی طرف سے خوف آیا کہ آپ اللہ کی ولی ہیں، تو اگر آپ واپس بھیج رہی ہیں تو یہ آپ کو علم ہے اس چیز کا، تو مجھے معاف کر دیں، تو یہ کھانا آپ کا ہی ہے۔ تو جب رابعہ بصری نے رومال اٹھایا دیکھا تو 20 لوگوں کا کھانا، وہ کھانا سب کو دیا، کھایا، سب نے کھایا پیا۔ وہ جو اماں تھی رابعہ بصری کے پاس، اس نے کہا کہ بیٹی مجھے یہ بتاؤ کہ آپ کو کیسے پتہ ہے کہ یہ 20 لوگوں کا کھانا ہے؟ کہتی میں نے صبح 2 روٹیاں جو تھیں نا وہ میں نے خیرات میں دی تھی، 2 روٹیاں، اور اللہ کا حکم ہے کہ اللہ کی راہ میں اگر 1 روٹی دے تو اللہ 10 گنا دیتا ہے، یعنی آپ 1 روپیہ دیں گے تو اللہ تعالیٰ 10 گنا دے گا۔ تو وہ اس چیز کو بڑا متاثر ہو، کہتے مجھے اللہ پہ یقین تھا، میں نے 2 روٹیاں جو اللہ کے نام پہ دی تھی تو وہ 20 روٹیاں ہونی چاہیے تھیں، تو اس لیے میں بار بار اس عورت سے تکرار کر رہی تھی کہ یہ میرا کھانا نہیں ہے، میرا کھانا، اگر اللہ کا قول اور اللہ کا فرمان کبھی غلط نہیں ہو سکتا۔ اگر 1 روپیہ کسی کو دیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو 10 گنا یعنی 10 روپے دے گا۔ آپ 100 روپیہ دیں گے آپ کو اللہ تعالیٰ کہہ لیں کہ 1000 دے گا، تو یہ اللہ کا وعدہ اپنے بندے سے ہے۔ تو آپ تھوڑا چاہے کسی کو دیں، کسی کی مدد ضرور کیا کریں، تھوڑا دے دیا کریں، کوئی غریب گھر ہے اس میں 1 دن کھانا بھیج دیا کریں، 2-3 روٹیاں بنائی، سبزی بنی ہے، دال بنی ہے، جو بھی بنی ہے ان کے گھر میں بھیج دیا کریں، اپنے دسترخوان کو وسیع کریں، اور اللہ کی رحمتیں اتنی ہوں گی کہ آپ یقین کریں آپ کی عمر بھی بڑھے گی۔ اب ایک اور واقعہ، لیکن وہ میں اب بیان نہیں کر سکتی، ویڈیو زیادہ بڑی ہو جائے گی، تو باقی میں اجازت چاہوں گی، فی امان اللہ۔